अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हमारा सर सिद्दीकी शायरा, अफसाना निगार, कॉलमिस्ट, नॉवेलिस्ट एंड सोशल एनालिस्ट और आपके दोस्त। प्यारे दोस्तों, कल जो है वो ख़बर जो है मौसूल हुई हमें, और क्या ख़बर थी कि अमेरिका जो है दरअंदाज़ी कर रहा है। और क्या दरअंदाज़ी कर रहा है, वो चाहता है कि जंग बंद हो जाए। और हमारे पाकिस्तानियों ने यकीन कर लिया, सादा दिल और मासूम पाकिस्तानी। और ज़ाहिर है मुसलमानों को पे वैसे भी झूठ और इस तरह का और शिकनी, ये सब कुछ मुसलमान नहीं करते। और जंगी हालात में बिल्कुल भी गुनाहों से वो दूर रहते हैं। जंगी हालात में वो कोई ऐसा काम नहीं करते हैं। जंगी हालात में वो बिल्कुल इंसान के बच्चे और ज़्यादा बन जाते हैं। तो उन्होंने कहा कि भाई ठीक है, जुल्म तो वैसे भी रोकना है, जुल्म के को रोकना ही तो जिहाद कहलाता है। हमारा मकसद तो कत्ल व गारत करी है ही नहीं। तो उन्होंने जनाब यारीन के मुआहदे पे यकीन किया और उन्होंने इसको एक्सेप्ट कर लिया। अब आवाम का रद्द अमल ये था कि आवाम भी बहुत खुश थी, क्योंकि बात ही खुशी की थी, बज़ाहिर तो खुशी की बात थी। लेकिन मेरे दोस्तों, हमारी अहादीस और सब में सब चीज़ें बता दी गई हैं। जब सब चीज़ें बता दी गई हैं तो हमें इतना पागल बनने की भी ज़रूरत नहीं थी जितना कि हम कल खुश थे कि दोनों मुल्कों के सिविलियंस मारे जा रहे हैं, और दोनों मुल्कों के तो नहीं, पाकिस्तान के सिविलियंस मारे जा रहे हैं, और ये कि बड़ा नुकसान हो रहा है, और ये कि जंग बंद हो जानी चाहिए, और ये कि हिंदुस्तान की आवाम भी परेशान है कि हम वो सोच रहे हैं भाई हम ये जंग लड़ क्यों रहे हैं, क्योंकि वो तो ये इजराइल की जंग लड़ रहा है ना, वो अपनी बका की तो वो जंग नहीं लड़ रहा है। अब वो कश्मीर के पीछे पूरा भारत तो वो जहन्नुम में नहीं झोंक सकते। अगर उनको अपने 10, 12, 15 लोगों के मरने का गम था, जो भी दहशतगर्दी का हमला हुआ उन पर या उनके बकौल, हम इसको नहीं मानते कि उन पर दहशत, हम तो ये मानते हैं कि पहलगाम में जो है जो कुछ हुआ वो इन्होंने करवाया। और उसकी वजह क्या है, यहूदियों का ये एजेंडा था। ग़ज़वा हिंद यहूदियों का एजेंडा है। मस्जिद अक़सा के बाद काबे में बुत रखना, उसके बाद ग़ज़वा हिंद की तरफ आना, और उससे पहले शाम के मसाइल, और उससे पहले खाने काबा की वीरानी के लिए कोरोना को लेकर आना, ये तमाम। और उसके बाद जब ये तमाम चीज़ें हो गई तो अब इनका जो और गाय ज़िबा करेंगे। अब हिंदुस्तान से कोई पूछो, तुम्हारी गाँव मैया को ये ज़िबा कर रहे हैं कम वक्त तो, और तुम इनके कहने पे हमसे जंग कर रहे हो। ये तुम्हें मरवा रहे हैं और तुम्हें मरवा रहे हैं। इसमें हिंदुस्तानी, इसमें हिंदू, इसमें पूरे हिंदुस्तान का कबाड़ा होना है। यह हदीस में भी है, ये यहूदी भी बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। और उनके जो ड्रोन्स जब पकड़े गए तो बिल्कुल ही ये तो बेनकाब हो गए ना, एकदम बेनकाब हो गए कि भाई यहूदियों के ड्रोन्स जो है वो पाकिस्तान में गिर रहे हैं, बिल्कुल ही बेनकाब हो गए। क्योंकि हमें तो पता था कि अगर ये जंग पानी रोकने पे के बात हो रही है, फिर पहलगाम का हमला बता दिया, फिर जनाब अली जंग बता दी, फिर मुआहदा कर रहे हैं, बेवकूफ़ बना रहे हैं, फिर वापस जो है ये अटैक कर दिया इन्होंने रात को, जिसके लिए कि हमारी आवाम को उम्मीद ही नहीं थी कि ऐश शिकनी करेंगे, लेकिन उन्होंने ऐश शिकनी की। अब ये जंग कल मुझे तो, क्योंकि हदीस और कुरान और इससे वास्ता मुसलमान का होता है, सही मुसलमान का वास्ता नहीं होता। मुसलमान कोई भूले हुए भटके हुए लोग नहीं है। मुसलमान जो है वो जानते हैं कि कुफ़ार क्या करेगा, और वो अहद शिकन था, अहद शिकन है, वो अहद शिकन था, वो अहद शिकन है, वो ज़िद्दी था, वो ज़िद्दी है, और ज़िद्दी अल्लाह ताला को नापसंद, और ज़िद्दी अल्लाह ताला को नापसंद। और इन्होंने कल भी हठधर्मी दिखाई और रात को हमला कर दिया। जैसे कि मैंने बताया कि हमारे मुल्क में लोग बहुत खुश थे, लेकिन जाहिर सी बात है कि जो लोग दीन को जानते हैं, जो लोग दीन को समझते हैं, जो अल्लाह ताला पर यकीन रखते हैं, उन्हें मालूम था कि ये अहद शिकनी करेंगे, उन्हें मालूम था। और रात को फिर इन्हें मुँह तोड़ जवाब दिया।
اور یہودی تو اتنا جانتے اور مانتے ہیں کہ جو احادیث میں وہ سمسن کارٹون میں بھی ڈال دیتے ہیں، وہ ہر چیز میں ڈال دیتے ہیں. اور انہوں نے اس جنگ کے لیے جو ہے وہ انڈیا کا انتخاب کیا کہ انڈیا یہ جنگ لڑے گا، ہندوؤں کو مروائیں گے وہ. اور اس جنگ کا خاتمہ کو پتہ ہے؟ اس جنگ کا خاتمے کے بارے میں کیا کہا گیا؟ کروڑہ سال پہلے کہہ دیا گیا ہے، کئی 100 سال برس پہلے یہ بات کہہ دی گئی ہے. مدتوں سے ہم 16 سال بیان کر رہے ہیں، 1600 سال. اب یہ کہانی ظاہر سی بات ہے آگے بھی پڑے گی، اور بھی کئی برس اس میں جو ہے وہ انکلوڈ ہو جائیں گے. تو جناب علی اس کا جو خاتمہ ہونا ہے نا، تو ہندوستان کو ختم ہو جانا ہے. کالی پگڑی والوں کو جو ہے ان کو ہندوؤں کو بیڑیاں پہنا کر کالی پگڑی والے ان کو لے کر آئیں گے. ان کا یہ حشر ہونا ہے، ہندوستان صفحہ ہستی سے مٹ جانا ہے، یہ ہے. اور یہ ان کو پتہ ہے. اور یہ بے وقوف، یہ ان کو یہ نہیں پتہ کہ 3 گائیں انہوں نے رکھی ہیں ذبح کرنے کے لیے. اور کیا میں بولوں، دل تو چاہتا ہے نا، میرا تو بس ایک ہی دل چاہتا ہے کہ میں یہ تو بھول جاؤں کہ میں کوئی ادیب ہوں. میں ایک وہ جو گھریلو عورتیں ہوتی ہیں نا، چپیٹے لگانے والی، چپیٹے لگاؤں ان کو. وہ بچوں کو چپیٹے لگاتے ہیں نا، ایسے ان کو چپیٹے لگا، ایسے بھونکتے ہیں کتے کی طرح بھونکتے ہیں. یہ جیسے کمنٹری ہو رہی ہے، کوئی میدان سجا ہوا ہے، ارے بال چلی گئی، ارے بال آ گئی، ارے وہ ہار گیا، ارے چھکا لگ گیا، ارے چوکا لگ گیا. ارے یہ کیا مصیبت ہے، کیا اس طرح خبریں اس طرح سنائی جاتی ہیں. پرویز مشرف صاحب نے ان کو ایک کو ڈانٹا، کہا آپ جو ہے نا سنبھل کے بات کریں، آپ ایک میجر سے بات کر رہے ہیں. پھر اوقات میں آئے. پھر ان کے یہاں کی عورتیں بک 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 بک. ابے بھائی ہر فیلڈ کی ایک ڈیمانڈ ہوتی ہے. میں بھی جب ایک عورت بن کے بات کرتی ہوں، صرف عورت، بہت سختی سے بات کرتی ہوں. کہ جب میں مشاعروں میں بات کرتی ہوں، میں باعث ٹیچر کھڑی ہوتی ہوں. کیوں؟ کیونکہ میں نے ٹیچنگ کی. پھر میں ایک لکھا رہی ہوں، پھر میں ایجوکیٹ کرتی ہوں اپنی رائٹنگ سے. پھر مجھے پڑھنا پڑتا ہے. ایسا نہیں کہ میں بغیر پڑھے بس لکھے جا رہی ہوں کام کیے جا رہی ہوں، ایسا کچھ بھی نہیں. ہمیں ہسٹری پڑھنی پڑتی ہے، ہمیں ادھیان پڑھنا پڑتا ہے، ہمیں سائنس پڑھنا پڑتا ہے، ہمیں فلسفہ پڑھنا پڑتا ہے، ہمیں منطق پڑھنا پڑتا ہے. پھر جا کے ہم شاعرہ بنتے ہیں، پھر جا کے ہم افسانہ نگار بنتے ہیں، پھر جا کے ہم ناول نگار بنتے ہیں، پھر جا کے ہم کالمس لکھتے ہیں. ایسے نہیں لکھی جاتی ہیں تمام چیزیں. آج بتا رہی ہوں، میرے بہت سارے شاگرد ہیں. اور آج میں ایک بات اور بھی بتاتی ہوں کہ میرے جتنے بھی میرے شاگرد ہیں نا، میں ان کو یوں سکھاتی ہوں، یوں لکھنا ادب. لیکن میں نے یہ دیکھا ہے کہ بہت جلدی کام نہیں سکھانا چاہیے. ہمارے بڑوں کی بھی عادت تھی، پہلے یہ دیکھو بندہ اس لائق ہے کہ اس کو کام سکھانا ہے یا اس لائق نہیں ہے. کیونکہ جو ٹیچر ہوتا ہے نا، اس کا ایک بڑا مقام ہوتا ہے معاشرے میں. میں ٹیچ کرتی ہوں سوسائٹی کو، میں ٹیچ کرتی ہوں. نہ صرف میں نے کلاس 4 سے بچوں کو پڑھانا شروع کیا، میں نے CT کیا، میں نے گورنمنٹ اسکول میں 6 مہینے فری میں تعلیم دی. میرے پاس ہمیشہ وہ بچے پڑھنے آئے ہیں، وہ میرا ٹارگٹ رہے ہیں، بچے جنہیں پڑھنے کا دل نہیں چاہتا تھا، جو غریب بچے ہوتے تھے، جو فیس نہیں دے سکتے تھے. میں ان کو صرف کہتی تھی ایک کاپی ایک پینسل، اس سے زیادہ کچھ نہیں، کوئی کتاب نہیں، کچھ نہیں لے کر آؤ، صرف آؤ. اور میں پڑھاتی تھی، چیزیں سمجھاتی تھی. اور یہی میں لوگوں کو ناول لکھنا بتائے، لوگوں کو نثری نظمیں بتائیں. کیوں؟ کیونکہ غزل اور جو اور چیزیں ہیں شاعری کی اصناف میں، وہ 20 برس سے پہلے نہیں آتی، وہ کم عمری سے لکھنا پڑتی ہے. نثری نظم آ جاتی ہے، لیکن اس کا طریقہ بتانا پڑتا ہے، اس کی بھی بڑی ٹیکنکس ہیں. پھر میں نے ایک چیز کو، خیال آفرینی کو میں نے جگہ دی شاعری میں. نظم کا کوئی پیرہن نہیں ہے، لیکن اس میں وہ شعریت، وہ جذبات، وہ احساسات، وہ تعلیم، وہ منطق، وہ فلسفہ موجود ہے، جس کو کہ ہم شاعری کے زمرے میں لاتے ہیں. اس کو میں نے خیال آفرینی کہا.
और कुछ बेवकूफ़ और जाहिल तो ऐसे भी हैं जो अपने आप को बहुत बड़ा शायर समझते हैं, टट्टू टाइप। वो तो अल्लाह ताला माफ़ करे, कहते हैं वो नस्री गज़ल आ गई है, यानी कि जिन टट्टुओं को छाता है बहुत बड़े शायर बनते हैं। और हम तो जनाब यार आर्ट्स काउंसिल में गुलरंग में मुशायरा करवाते हैं हर हफ्ते, और हम बड़े बड़े शायरों को जलील करते हैं हर हफ्ते। और हम मुतशायरात को जो इधर उधर की औरतें भूले भटके आर्ट्स काउंसिल में आ जाती हैं उनको पढ़वा देते हैं, चाहे कोई नाचने वाली है, चाहे कोई जिस्म फरोश है, चाहे कोई जितनी भी उठाई गिरी इधर उधर से आती हैं उनको हम जो है वो जनाब अली अपनी सहेलियाँ बना के जो है वो हम पढ़वा देते हैं। तो उन टट्टुओं को भी मैं जानती हूँ, उन टट्टुओं का मकाम भी मुझे पता है। और मैं अकेली इस शहर में अकेली मैं तन्हा मैं मुशायरे नहीं पढ़ती। क्यों? क्योंकि मुझे कभी किसी पार्टी का बता देते हैं, कभी किसी पार्टी का बता देते हैं। ओ भाई ओ भाई ओ भाई, मैं सब पार्टियों के साथ हूँ, मैं किसी पार्टी के साथ नहीं हूँ, मैं अच्छे लोगों के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत ख्याल रखा, दुआ में याद रखें।